बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम आप पर चंद अहम इंकशाफात करेंगे। आपको नून लीग के अंदर की खबरें बताएंगे, खुफिया खबरें बताएंगे जो आज से पहले आपको नहीं पता चली होंगी। आपको ये भी बताएंगे कि नवाज शरीफ के किन खुफिया ताकतों के साथ मुलाकातें हुई थीं, शहबाज शरीफ की खुफिया ताकतों के साथ किस तरह से उनके कॉन्टैक्ट्स चल रहे थे, और आपको ये भी बताएंगे कि दोनों में इख्तलाफात क्या आए हैं, मरियम नवाज़ का क्या रोल है, परवेज़ रशीद का क्या रोल है। पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे। और APC के इजलास में क्या हुआ, क्यों हुआ, और मौलाना फजलुर रहमान ने किस चीज़ को लेकर APC पर अटैक कर दिया, हमला कर दिया, पूरी डिटेल आपको देंगे। तफसीलात जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आगाज़ करते हैं यहाँ से कि शहबाज शरीफ के खुफिया ताकतों के साथ राब्ते थे और वो राब्ते किसी थर्ड पर्सन के ज़रिए थे। यहाँ से मैसेजेस वहाँ जाते थे और वहाँ से मैसेजेस यहाँ आते थे। तो शहबाज शरीफ की तरफ से एक मैसेज गया था जिसमें बताया गया कि नैब की तरफ से हमें बड़ी मुश्किलात पेश आ रही हैं, इनमें कुछ नरमी की जाए, मुझ पर भी और हमजा शहबाज पर भी। वहाँ से वापस रिप्लाई आया कि आप लंदन चले जाएं, जिससे शहबाज शरीफ काफ़ी हर्ट हुए थे और वो लंदन चले गए थे। फिर ये कोरोना वाला मामला आ गया तो वो वापस आ गए यहाँ पर। इस दौरान नवाज शरीफ की वहाँ पर चंद खुफिया ताकतों के साथ मुलाकातें होती रहीं। वो खुफिया ताकतें कौन थी? उनमें बरतानिया के अहम हुक्काम थे, एक और मुल्क है जिसके अहम हुक्काम थे, और इसके अलावा उनका सऊदी अरब के साथ भी राब्ता था। यहाँ पर शहबाज शरीफ ने मरियम नवाज को रोका था कि आप नैब के दफ्तर जा रही हैं तो कारकुनों को साथ लेकर ना जाएं। लेकिन मरियम नवाज जिनको अपना उस्ताद मानती हैं वो है परवेज़ रशीद। उन्होंने मरियम नवाज को बोला कि आप कारकुनों को लेकर जाएं, और उसके नतीजे में वहाँ पर तसादम हुआ। उसके बाद मरियम नवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहती थी। वहाँ से नवाज शरीफ का भी शहबाज शरीफ को फ़ोन आया कि आप मरियम नवाज के साथ इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाएंगे। शहबाज शरीफ ने हामी तो भर दी, लेकिन तबीयत का बहाना किया और कोशिश की कि वो इसमें शामिल ना हो। उसके बाद भी ये मसाइल चलते रहे, दोनों में आपस में किसी चीज़ पे भी इत्तेफाक राय नहीं हो रहा था। इस सब के बाद मौलाना फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ के साथ रब्ता किया और उनसे बोला कि शहबाज शरीफ तो हर काम में ढील कर रहे हैं, हर काम में वो नज़र आ रहे हैं, कहीं पे वो हुकूमत का साथ दे रहे हैं, कभी कहीं पे वो इस्टेब्लिशमेंट का साथ दे रहे हैं, वो सिर्फ कंप्रोमाइज़ की सियासत खेल रहे हैं और इसी वजह से हम कामयाब नहीं हो सक रहे। तो नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ पर दबाव डाला कि आपने हर सूरत APC में शरीक होना है। तो नवाज शरीफ के कहने पर शहबाज शरीफ इसमें शामिल तो हो गए, उन्होंने हामी तो भर ली, लेकिन उन्होंने जो मीडिया को लिस्ट बताई कि नून लीग का जो वफ्द आएगा उसमें मरियम नवाज का नाम नहीं था। फिर नवाज शरीफ से रब्ता किया गया तो नवाज शरीफ के कहने पर मरियम नवाज का भी नाम डाला गया, और आखिरी रात जब बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को इनवाइट किया कि आप खुद भी इस मीटिंग को अटेंड करें, भले वर्चुअली करें लेकिन आप खुद भी खिताब दें, जिस पर नवाज शरीफ रजामंद हो गए। शहबाज शरीफ ये भी नहीं चाहते थे, और शहबाज शरीफ का ये कहना था कि परवेज़ रशीद खुद तो जेल नहीं जाएंगे लेकिन एक बार फिर मरियम को और मुझे जेल भिजवा कर रहेंगे। इसके बाद जब APC का इजलास हुआ तो वहाँ पे हम आपको सिर्फ ज़रूरी खबरें बता रहे हैं। APC के इजलास में इतलात ये आई कि जो इनका मीडिया प्रोग्राम है उनको हैंडल कर रही हैं नून लीग की तरफ से मरियम औरंगज़ेब और पीपल्स पार्टी की तरफ से शेरी रहमान। सब ने अपनी अपनी तकरीरें की। जब मौलाना फजलुर रहमान की बारी आई तो उसको मीडिया पर नशर करने से रोक दिया गया। जब ये पैगाम मौलाना फजलुर रहमान को मिला तो वो नाराज़ हो गए, गुस्से में वो आग बगोला हो गए, और उन्होंने बिलावल भुट्टो के साथ रब्ता किया। उनको बोला कि हमारी तकरीर क्यों रोक दी गई है। बिलावल भुट्टो ने शेरी रहमान और मरियम औरंगज़ेब को बुलाया तो उन्होंने बताया कि इनके अपने ही बंदों ने बोला था कि हमारी तकरीर जो है वो मीडिया पर नहीं आनी चाहिए, जिस पर हमने ये तकरीर रोक दी है। और मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं, हमारे किसी बंदे ने भी ऐसा नहीं कहा, आप हमेशा हमारे साथ ऐसा करते हैं, हमें आगे कर देते हैं और ख़ुद पीछे से गायब हो जाते हैं।
اس پر مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم احتجاج کرتے ہیں، ہمارے احتجاج کو ریکارڈ کیا جائے، ہمارا یہ احتجاج پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہاں پر موجود ہیں بلاول بھٹو زرداری بھی یہاں پر موجود ہیں، زرداری صاحب نے بھی شرکت کی ہے، یہیں پہ فیصلہ کر دیا جائے اور سندھ حکومت کو تحویل کر دیا جائے، جو پاکستان پیپلز پارٹی کبھی بھی نہیں چاہتی۔ وہ تو حکومت کو بھی نہیں گرانا چاہتے، صرف پریشر میں ڈالنا چاہتے ہیں تاکہ نیب کی طرف سے ان کو کچھ ایز مل سکے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ شہباز شریف مولانا فضل الرحمان کا یہ کہنا تھا کہ آج جو کچھ بھی ہوگا آپ ہمیں لکھ کر دیں گے، کیونکہ باہر جا کر ہم جو باتیں کریں گے اس میں آپ پیچھے سے غائب ہو جائیں گے ہمیشہ کی طرح، اور لوگ ہمارا مذاق بنائیں گے۔ ہمیشہ کی طرح آپ لوگوں نے کمپرومائز کرنا ہے اور ہمیں آگے کر دینا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ ہیں، آپ نے حکومت کی بھرپور مخالفت کرنی ہے، بھرپور احتجاج کرنا ہے، تو جو باتیں بھی یہاں پر ہوں گی وہ آپ ہمیں لکھ کر دیں گے۔ اس کے علاوہ ان کا یہ مطالبہ بھی تھا کہ سندھ اسمبلی استعفے دے دے اور سندھ حکومت کو تحویل کر دیا جائے۔ اس کے بعد آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان ہمیں تو جیل بھجوا دیں گے اور خود آزاد پھرتے رہیں گے، اور ہمیشہ کی طرح ہم لوگ ہی جیل میں جائیں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس بار ہم جیل میں جائیں گے تو مولانا فضل الرحمان ایٹ لیسٹ ہمیں ملنے تو آئیں گے، وہ تو ہمیں ملنے بھی نہیں آتے۔ اس کے بعد جب نواز شریف کا نمبر آیا تو ان کی تقریر اسی طرح شکایات سے بھری ہوئی تھی، اسی طرح انہوں نے اپنا وہی رویہ رکھا، اداروں کو بھرپور نشانہ بنانے کی کوشش کی۔ اس کے علاوہ جو ادارے جن پر ان کا اثر و رسوخ ہے، جہاں پر ہر بندہ ان کی مرضی کا بیٹھا ہوا ہے، خاص طور پر الیکشن کمیشن، اس کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا، نیب کو بھی بنایا، سی پیک کی بھی مخالفت کی کہ سی پیک کے ساتھ بی آر ٹی والا حال کیا جا رہا ہے، حالانکہ سب جانتے ہیں کہ نواز شریف کی پوری کوشش تھی کہ سی پیک کا کام جتنا سلو ہو سکے اتنا سلو چلے، کیونکہ امریکہ اور بھارت اس پر شدید ناخوش تھے۔ اس کے علاوہ عاصم سلیم باجوہ پر انہوں نے بڑے سوالات اٹھائے، آصف غفور پر انہوں نے بڑے سوالات اٹھائے، اور عاصم سلیم باجوہ کی دولت کا تو وہ ایسے ذکر کر رہے تھے جیسے ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں، ان سے ایسے حساب مانگ رہے تھے جیسے انہوں نے اپنا حساب تو سارا دے دیا ہے، سب کچھ ان کی طرف سے کلیئر ہے۔ اور اس سب سے صاف نظر آ رہا تھا کہ اب نواز شریف نے پوری طرح سے الطاف حسین والا راستہ اپنایا ہوا ہے۔ جو بات بھارت کرتا تھا وہی بات الطاف حسین بھی کرتا تھا، اسی طرح سے جو بات بھارت کر رہا ہے وہی بات نواز شریف بھی کرتے ہیں۔ جب سے ڈان لیکس ہوئی ہیں ہم یہی کچھ دیکھ رہے ہیں۔ سی پیک کے بھی وہ خلاف تھے، عاصم سلیم باجوہ کے خلاف بھی بھارت سے ہی آواز اٹھی اور یہاں پہ پوری ایک کمپین چل پڑی۔ ہمارے اداروں کو بدنام کرنے کی پوری طرح سے بھارت کی کوشش ہوتی ہے، اور یہاں پر نواز شریف کی اور مریم نواز کی کوشش ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ جو نواز شریف کے رابطہ کار ہیں جن کے ذریعے وہ سعودی عرب سے رابطہ کر رہے ہیں، ان میں ایک تو اسحاق ڈار ہیں، ایک ان کے بڑے بیٹے حسن نواز ہیں، اور ایک اور شخصیت ہے جن کا سعودی عرب میں کافی اثر و رسوخ ہے۔ حسن نواز کا، نواز شریف کا اور مریم نواز کا لگاتار یہی کہنا ہے کہ یہ جعلی حکومت ہے، اور وہ بار بار یہی ذکر کرتے ہیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس حکومت کو یہاں پر لا کر بٹھایا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ جس کو چاہتی ہے وہی بیٹھتا ہے، اسٹیبلشمنٹ جس کو پسند نہیں کرتی وہ نہیں بیٹھ سکتا۔ تو ہم نے جب بھی دیکھا ہے نواز شریف جب اقتدار میں نہیں ہوتے تو وہ ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بڑے اچھے روابط ہوتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہر بات مانتے ہیں، اور جب وہ اقتدار میں آ جاتے ہیں تو وہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنا ماتحت کہنے لگتے ہیں، اور پاکستان میں جو کچھ بھی اب تک ہوا وہ سب کا ذمہ دار وہ اسٹیبلشمنٹ کو ٹھہرانے لگتے ہیں۔ تو ان کے مطابق ان کی جو 3 حکومتیں آئی ہیں ابھی تک وہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو دلائی تھی، تب تو وہ ٹھیک تھے، لیکن اگر اب ان کے مطابق عمران خان کو اسٹیبلشمنٹ نے بٹھا دیا ہے تو یہ اسٹیبلشمنٹ غلط کام کر رہی ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں میں یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔